फरवरी 2026 में तेहरान के बिल्कुल मरकज़ में एक इंतहाई सटीक और खुफिया स्ट्राइक हुई। लेकिन सच पूछा जाए तो ऐसी मिलिट्री प्रिसिशन रातों रात तैयार नहीं होती। इस तज्जियाती रिपोर्ट में हम उन 10 सालों की खुफिया ऑपरेशनल प्लानिंग का मुकम्मल जायजा लेंगे जिसने इस नामुमकिन समझे जाने वाले हदफ को मुमकिन बनाया। ये एक ऐसी कहानी है जहां जदीद तरीन सर्वेलेंस, ज़मीनी एजेंट्स और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बिल्कुल नया इस्तेमाल देखने को मिला। ये आफ्टर एक्शन रिपोर्ट इस पूरे मिशन को 6 अहम हिस्सों में खोल कर रख देगी। हम 2018 की शुरुआती तब्दीली, सख्त तरीन सिक्योरिटी कंपाउंड्स, निगरानी के नए तरीक़े, आलमी सियासत, AI की ताकत और बिल आखिर उस फाइनल स्ट्राइक की क्रोनोलॉजी को डिटेल में समझेंगे। पहला हिस्सा 2018 की अहम तब्दीली और नए अहदाफ का तयन। आखिर ऐसी क्या बात हुई जिसने इस पूरे ऑपरेशन की बुनियाद रखी? एक वक्त था जब सारा फोकस सिर्फ न्यूक्लियर साइट्स पर होता था, लेकिन फिर 31 जनवरी 2018 का शोराबाद वेयरहाउस हाइस्ट हुआ। ज़मीनी ऑपरेटिव्स ने तेहरान के अंदर से आधा टन खुफिया दस्तावेज निकाल लिए। इन दस्तावेजात से ऐसी अंडरग्राउंड फैसिलिटीज़ का पता चला जो किसी सैटेलाइट के रडार पर नहीं थी। बस वहीं से ये फैसला हुआ कि अब निशाना सिर्फ न्यूक्लियर साइट्स नहीं बल्कि डायरेक्ट लीडरशिप का इंफ्रास्ट्रक्चर होगा। ये खेल के नियम बदल देने वाला लम्हा था। लेकिन ख्याल रहे, इतने अहम हदफ पर हमला करना कोई आम बात नहीं थी। एक छोटी सी गलती और पूरी दुनिया एक फुल स्केल वॉर में उलझ सकती थी। इसीलिए एक बहुत लंबा और सोचा समझा स्ट्रेटेजिक डिले लाया गया। बरसों तक सिर्फ खामोशी से इंतज़ार और मुकम्मल इंटेलिजेंस जमा की गई ताकि जब वक्त आए तो किसी आलमी तसादुम के बगैर मकसद पूरा हो जाए। दूसरा हिस्सा पैस्चर कंपाउंड की नामुमकिन सिक्योरिटी। हदफ आसान नहीं था बल्कि उसकी हिफाजत किसी नाकाबिले तस्खीर किले जैसी थी। 30 एकड़ पर फैले इस पास्टर स्ट्रीट कॉम्प्लेक्स के इर्द गिर्द सिक्योरिटी की 3 अलग लेयर्स मौजूद थीं। पहली लेयर में नबी अकरम और रैपिड रिएक्शन यूनिट्स थे जो मुकम्मल तौर पर लोहे के एंटी ड्रोन जालों और रोटेटिंग कैमरास से लैस थे। बाहर की तरफ आएँ तो अंसारुल महदी और वली अमर की एलीट फोर्सेस थीं। उन्होंने 500 मीटर तक के इलाके को ऐसे फ्रीक्वेंसी डिटेक्टर्स और मोबाइल जामर से ब्लॉक किया हुआ था कि कोई वहां इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस लाने का सोच भी नहीं सकता था। ज़मीन के ऊपर का मंजर तो फिर भी समझ आता है, लेकिन असल कहानी ज़मीन के बहुत नीचे चल रही थी। मैं बंकर तक लिफ्ट के ज़रिए नीचे उतरने में पूरे 5 मिनट लगते थे। ज़रा सोचिए, तेहरान के नीचे 5 किलोमीटर लंबा खुफिया टनल सिस्टम मौजूद था। इसके 8 से ज़्यादा खुफिया रास्ते अस्पतालों, स्कूलों और मस्जिदों के नीचे खुलते थे ताकि अगर कभी एयर स्ट्राइक हो भी जाए तो सिविलियन बिल्डिंग्स की आड़ लेकर आराम से निकल सकें। तीसरा हिस्सा सर्वेलेंस की शतरंज। अब ऐसे इंतहाई महफूज कंपाउंड के अंदर झांकना एक हाई स्टेक्स एक्शन और रिएक्शन का खेल बन चुका था। एक तरफ जदीद तरीन ओफेक और KH-11 सैटेलाइट्स थीं जो ऐसी हाई रेजोल्यूशन तस्वीरें लेती थीं कि परछाइयों से इमारत की ऊंचाई नाप ली जाए, और साथ ही ओराइन सिग्नल्स इंटरसेप्शन काम कर रही थीं। दूसरी तरफ दिफा करने वालों ने इसका तोड़ भी निकाल लिया। उन्होंने सैटेलाइट्स के ब्लाइंड स्पॉट्स कैलकुलेट कर लिए थे और मूवमेंट सिर्फ उन मखसूस औकात में होती थी जब सैटेलाइट गुजर चुकी हो। सिग्नल हैकिंग से बचने के लिए अंडरग्राउंड फाइबर ऑप्टिक केबल्स बिछा दी गईं, जहां डेटा सिर्फ लाइट पल्सेस की शक्ल में चलता था जिसे हवा से हैक करना नामुमकिन था। खैर, जब बड़े तरीके नाकाम होने लगे तो एक इंतहाई छोटी सी गलती ने सारा खेल पलट दिया। इंटेलिजेंस इदारों ने कंपाउंड में लगे चाइनीज मेड DND और हिकविजन सिक्योरिटी कैमराज में एक रिमोट कोड एग्जीक्यूशन बग ढूंढ लिया। उनका सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं हुआ था, जिसका फ़ायदा उठाकर बाहर बैठे एजेंट्स ने पूरे पेरीमीटर के कैमरास को मुकम्मल तौर पर हाईजैक कर लिया। अब आलम यह था कि दुश्मन के अंदरूनी सिस्टम की लाइव वीडियो डायरेक्ट उनके पास आ रही थी। चौथा हिस्सा सियासत और इलेक्शन का असर। इंटेलिजेंस चाहे जितनी भी मजबूत हो, ऐसी मिलिट्री एक्शंस हमेशा आलमी जियोपॉलिटिक्स के तबे होती हैं। नवंबर 2024 के US इलेक्शंस ने आलमी मंजरनामा पूरी तरह तब्दील कर दिया। इलेक्शन के नतायज और मखसूस सियासी हलकों, ख़ास तौर पर पॉलिसी डोनर्स की तरफ से आने वाले सख्त दबाव ने आने वाले इक़दामात की राह हमवार की। इस बदलते हुए पॉलिटिकल लैंडस्केप के बगैर शायदा ये आगे न बढ़ पाता, लेकिन इस बदलाव ने नए सियासी जवाज़ फराहम किए और आखिरकार जून 2025 में ऑपरेशन राइजिंग लायन का आगाज़ हुआ।
اس معاملے میں صبر کی انتہا کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ ایک وقت ایسا بھی آیا جب ٹارگٹ لاویزان کے ایک ڈیپلی ہارڈنڈ بنکر میں بالکل ولنریبل تھا۔ وہ لوگ جانتے تھے کہ وہ ٹھیک کہاں ہیں۔ وہاں سے آنے والی آوازوں کو دبانے کے لیے لو کوالٹی ویڈیوز تک ریلیز ہو رہی تھیں، لیکن پھر بھی ملٹری ایکشن روکے رکھا گیا۔ یہ واضح کرتا ہے کہ کوورٹ سٹرائکس میں صرف مقام معلوم ہونا کافی نہیں، بلکہ جیو پولیٹکس کا ٹائمنگ میچ کرنا سب سے ضروری ہوتا ہے۔ 5واں حصہ، مصنوعی ذہانت یعنی AI۔ 2025 کے آخر تک آتے آتے اتنی معلومات جمع ہو چکی تھی کہ کسی انسان کے لیے اس ڈیٹا کو پڑھنا یا سمجھنا ناممکن تھا۔ وہیں میبن سمارٹ سسٹم کو میدان میں اتارا گیا۔ یہ ایک کلاؤڈ انٹیگریٹڈ AI فریم ورک تھا۔ اس نے لاکھوں گیگا بائٹس کی را ویڈیو فوٹیج، انٹرسیپٹڈ کالز اور ایجنٹس کی ہزاروں رپورٹس کو ایک جگہ اکٹھا کیا، اور حیرت انگیز طور پر اس سسٹم نے را ڈیٹا کو پروسیس کر کے صرف 90 منٹ کے اندر ایک انتہائی صاف اور پریسائز ٹارگٹ بلو پرنٹ تیار کر لیا۔ نتیجہ کیا نکلا؟ اس عظیم الشان AI فریم ورک نے ٹارگٹ اور اس کے مکمل انر سرکل کے پیٹرن کو 98.7% کی واضح ایکیوریسی کے ساتھ ٹریک کیا۔ ایسی اعلیٰ پریسیجن جو انٹیلیجنس کی دنیا میں ایک جادو کی طرح مانی جاتی ہے۔ اس میون سسٹم نے کسی چیز کو نہیں چھوڑا۔ گارڈز کی شفٹس کب تبدیل ہوتی ہیں، کس دن کون سا ڈرائیور کس گاڑی کے ساتھ اسائن کیا جاتا ہے، ایویکویشن پلان کیا ہے، یہ سب پیٹرن آف لائف کے حصے میں ریکارڈ ہوا۔ یہاں تک کہ چلنے کے انداز اور پوسچر یعنی گیٹ انالیسس بھی ٹریک کیا گیا، تاکہ اسٹرائک کے وقت کسی قسم کا شک نہ رہے کہ یہ اصل شخص ہے یا کوئی باڈی ڈبل کھڑا کیا گیا ہے۔ 6واں حصہ، آخری اسٹرائک کی ترتیب، برسوں کا صبر، AI کی ٹریکنگ اور نگرانی، یہ سب فیبروری 2026 کے اس ایک دن کے لیے تھا۔ اسٹرائک سے کچھ ہی گھنٹے پہلے آخری تصدیق آئی۔ 27 فروری 2026 کی صبح انٹرسیپٹڈ کمیونیکیشن سے معلوم ہوا کہ ٹارگٹ اور 40 اہم ترین اہلکار ایک ہائی لیول میٹنگ کے لیے اپنے سخت محفوظ زیر زمین بنکر سے نکل کر اوپر سرفیس لیئر کی بلڈنگ میں آئے ہیں۔ یہی وہ لمحہ تھا جس کا 10 سالوں سے انتظار تھا۔ آپریشن کی کرونالوجی کو سمجھیں۔ ٹھیک صبح 7:30 بجے F-35 اور F-15 جیٹس نے اڑان بھری۔ 7:50 تک پورے علاقے میں سائبر اور الیکٹرانک پیرالیسس شروع ہو گیا، اور بالآخر صبح 9:40 پر وہ پریسیجن میسائل گرایا گیا جس نے پورے کمانڈ سٹرکچر کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ اس ہوائی حملے کو دشمن کے ریڈار سے بچانا ایک آرٹ تھا، ایک ماسٹر کلاس۔ ملٹی لیئرڈ سائبر وارفیئر استعمال کی گئی۔ ان کے S-300 اور بوار 373 ڈیفنس سسٹمز میں فیکٹری لیول پر ہی چھپے ہوئے سپلائی چین میلویئر کو اچانک زندہ کر دیا گیا، جس سے ان کی ریڈار سکرینز بلینک ہو گئیں۔ اوپر سے E-18G گرولر ایئر کرافٹس نے شدید الیکٹرو میگنیٹک جیمنگ کی، اور ملک کے اندر پہلے سے چھپا کر رکھے گئے سوسائڈ ڈرونز نے بچی کچی ڈیفنس بیٹریز کو مکمل اندھا کر دیا۔ پھر صبح 9:40 پر ان پیرالائز ڈیفنسز کے بیچ سے 30 سے زیادہ بلو سپیرو مسائلز گزرے۔ یہ ایڈوانسڈ مسائلز پہلے ایٹماسفیئر سے 90 ڈگری کے اینگل پر باہر نکلتے ہیں اور پھر واپس آتے وقت اتنی زیادہ ہائپر سونک سپیڈ پکڑ لیتے ہیں کہ انہیں روکنا ناممکن ہوتا ہے۔ انہوں نے ٹھیک اسی کمرے کو نشانہ بنایا جہاں میٹنگ چل رہی تھی۔ حملہ ٹھیک ہونے کے 12 منٹ بعد سائیکولوجیکل وارفیئر کا اگلا مرحلہ شروع ہوا۔ ایک عام استعمال ہونے والی سبا پریئر ایپ کو مکمل طور پر ہائی جیک کر لیا گیا۔ لاکھوں شہریوں کے موبائل سکرینز پر اچانک نوٹیفیکیشن آیا، مدد آ چکی ہے، سرنڈر کر دیں۔ یہ اس بات کا اعلان تھا کہ ان کا صرف فزیکل نہیں بلکہ پورا ڈیجیٹل ڈھانچہ بھی کسی اور کے قبضے میں ہے۔ تو اس سارے آپریشن کا اثر کیا ہوا؟ اس نے ثابت کر دیا کہ جدید ترین دور میں مکمل رازداری اب میتھمیٹیکلی ناممکن بن چکی ہے۔ جب مصنوعی ذہانت یعنی AI زمین کے بہت اندر چھپے ہوئے سب سے گہرے بنکرز کو بھی ایسے دیکھ سکتی ہے جیسے وہ شیشے کے بنے ہوں، تو یہ بات سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ آنے والے وقت میں ہائی ویلیو اہداف اپنے بچاؤ کے لیے آخر کیا نئی حکمت عملی اپنائیں گے۔ یہ ایک ایسا سوال ہے جو مستقبل کے ہر ملٹری انالیسس کا محور بنے گا۔